ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد يا أيها الناس فإن خير الحديث كتاب الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال الله عز وجل يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات صدق الله مولانا العظيم इंतहाई काबिल कद्र लायक सत्य करीम सामिन वकर अल्लाहुल जलाल की नेमतें और एहसानात पूरी की पूरी हर तबीयत उन्हें शुमार करने में लग जाए जिंदगियां बीत जाए सदियां बीत जाए अल्लाहुल जलाल की नेमतों का इहाता नहीं किया जा सकता और तअद्दु नेमत अल्लाह ला तहसूहा नेमतें तो बड़ी थी अगर एक शख्स अपने आप पे ही नजरें दौड़ा ले आंखों का नूर इतनी बड़ी नेमत है जिसके पास आंखों का नूर नहीं है भला उससे पूछिए जिसके पास सिवाय अंधेरे के कुछ नहीं जुबान कितनी बड़ी नेमत है कानों की समाप्त कितनी बड़ी नेमत है बड़ी बड़ी नेमत है अल्लाह जुल जलाल की लेकिन मेरे रब ने यह नहीं फरमाया था एहसान कर रहा हूं जब बात आती है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की आती है लकद मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन आज अल्लाह जुल जलाल ने एहसान किया है किसको भेजा है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को भेजा है ये रब के नबी है यतलु अलैहिम आयाती व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा अल्लाह की कलाम सुनाते हैं तज़किया नफ्स करते हैं सिखलाते हैं कलामुल्लाह सिखलाते हैं और इसकी तफसीर और तशरीह फरमाने नबवी सिखलाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जुल जलाल ने
किन आजमतों से नवाजा, किन आजमतों से नवाजा, मेरी और आपकी सोच की परवाज से भी ऊंची शख्सियत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अना काफिद अल-मुरसलीन वला फखा, अना सैयद वुल्द आदम। कौन कौन से अल्फाज बोले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मुझे इस अजमत से भी नवाजा किया, मुझे इस मर्तबे से भी नवाजा किया, वला फखा, लेकिन इस बात पे मुझे कोई फख्र नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी अजमतों वाले, इतने मर्तबे वाले, इतने ऊंचे मकाम वाले अपनी निस्बत करते हैं इस बात की जगह, इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, मुझे भेजा गया मुअल्लिम बना के भेजा गया, तालीम देने वाला, तरबियत देने वाला, वास देने वाला, तरबियत करने वाला। तो मेरे भाइयों, इंसान की जिंदगी में तालीम और ताल्लुक का सिलसिला, पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला, सीखने सिखाने का सिलसिला, दावतों तबलीग का सिलसिला, अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर का सिलसिला, तरबियतों इस्लाह का सिलसिला, अल्लाह की जाने बुलाने का सिलसिला, पुराने मजीद की जाने लाने का सिलसिला, फरमाने नबवी सीरत नबवी की जाने बुलाने का सिलसिला, ये इतना मुबारक सिलसिला है जिसकी जिंदगी में आ जाए ये इंसान चलता है तालीम और ताल्लुक के लिए, इल्म सीखने के लिए। आप कोई बड़े से बड़ा आने वाला आता हो, उसका प्रोटोकॉल मेरी और आपकी आंखों में हमारे मुआशरे में जब देखा जाता है, हम समझते हैं क्या मकाम है, क्या शान है, लेकिन जो दीन की तालीम के लिए चलता है, सुन नबी दाऊद 36:41 नंबर, लो इन अल मलाइका लतक़ौ अज्निहतिहा लदल तालिब अल इल्म। आज बड़े से बड़ा आए लोग वेलकम करने के लिए, खुशामदीद के लिए, उसके इस्तकबाल के लिए कौन कौन से पहुंचे हो, लेकिन जिसके इस्तकबाल के लिए पहुंचती हो आसमान की नौरानी मखलूक फरिश्ते पहुंचते हो और अपने पर बिछाते हो दीन के तालिब इल्म के हक़ तले अपने नौरानी पर बिछाते हो। यह सिलसिला इतना मुबारक है, अगर कोई इस सिलसिले को अपनी जिंदगी में लाता है, उसकी जिंदगी का, उसकी जिंदगी का मशगला बन जाता है तालीम का, ताल्लुक का, पढ़ने का, पढ़ाने का, सीखने का, सिखाने का, तरबियत का, दावत का, इस्लाह का। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम फरमाते हैं जामे तिर्मिज़ी 36:85 नंबर रिवायत, इन्ना अल्लाह व मलाइकता मेरा रब रहमत की बरखा बरसाता है और मलाइकता हो नौरानी मखलूक फरिश्ते उस शख्स के लिए दुआए खैर में लग जाते हैं। आप किसको दुआओं की जरूरत नहीं, ये दुआओं का तबादला है ना। एक मिसाली बेटा अपने वालिदे गिरामी से बोलते हैं दुआ कीजिए, अपनी वालिदा से बोलते हैं दुआ कीजिए, उस्ताद से बोलते हैं दुआ कीजिए, कभी खुद भी अपने हाथों को बुलंद करते हैं। कहने वाले ने कहा बड़ा खुश नसीब है इसको दुआ लगी है वालिद की, वालिदा की, उस्ताद की, मुहद्दिस की, वली की, बुजुर्ग की, और जिसके लिए दुआ करती हो आसमान की नौरानी मखलूक फरिश्ते दुआ करते क्या नसीब है। वह अहले समावाति वल अर्ध आसमान और जमीन में कितनी मखलूकात है, हत्ता नमलत फी जुहरिहा अपनी बिल में मौजूद चोटियां, और हत्ता अल हूत
पानी की गहराई में मौजूद मछली तरी की मखलूक का तज़किरा किया, खुशकी की एक मखलूक का तज़किरा किया और बतलाया आसमान और ज़मीन में जितने भी मखलूकात हैं लयुसल्लूना अला मुअल्लिम अन्नास अल-खैर, जिस बंदे की जिंदगी में आ जाता है दावत तबलीग तरबियत तालीम इस्लाह अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर, जो इस फरीजे को अंजाम देने लगता है मेरा रब पूरी कायनात को उस शख्स के लिए दुआए खैर पे लगा देते हैं। ये तो चलकर जमीन पे है ना, कभी चल के मस्जिद की जाने वाला होगा, कभी चल के मदरसे की जाने वाला होगा। चाहता क्या है, रब की कलाम चाहता है। चाहता क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के फरमान का इल्म चाहता है। कोई कैद नहीं है, एक शख्स उसकी उम्र अगर बड़ी हो गई, उसके चेहरे के बाल अगर सफेद हो गए, कोई बात नहीं है, आप नियत बांधिए पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला, सीखने सिखाने का सिलसिला अपनी जिंदगी में लाइए। मस्जिद पास है, मदरसा पास है, इमाम साहिब है, कारी साहिब है, आप वक्त निकाल लिए, सुबह को निकाल लीजिए, शाम को निकाल लीजिए, रात को निकाल लीजिए, ये पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला कायम कीजिए। देखने में तो आता होगा ये शख्स चल के आता है मस्जिद में आता है, ये शख्स चल के आता है मदरसे में आता है। मेरे नबी की सलाम ये कहती है सुनन अबी दाऊद 3641 नंबर, मन सलक तरीकन यल्तमिस फीहि इल्मन सहलल्लाहु लहु बिही तरीकन इलल जन्नत। तुम इल्म की राह पे चलते हो, इस राह के बदले मेरा रब तुम्हें जन्नत की राह पे चला दिया करता है। इखलास के साथ, इखलास के साथ कुरान मजीद की अजमत और फरमाने नबवी की अजमत को दिल में बिठाने के साथ, अल्लाह की तौहीद के इकरार के साथ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुन नबीयीन मानने के साथ, इमाम के साथ इस राह पे अगर आप चलने लग जाते हो, चलते रहो, यही रास्ता है जो बन जाएगा, जन्नत का रास्ता बन जाएगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं وَإِنَّكَ عَلَىٰ مَا وَسَطُ الْأَنْبِيَا, आप इस काम को करने लग जाओ अंबिया के वारिस बन जाओगे। अपने घर से निकलना, मस्जिद की जानिब चलना, एक तो नमाज के लिए आते हो, नमाज भी नमाज के लिए चल के आते हो, कुरान की तालीम के लिए चल के आते हो, दरस और तदरीस के लिए चल के आते हो, तालीम ताल्लुक के लिए चल के आते हो, आपका ये चलना अल्लाह जल जलाल को कितना महबूब है। सैयदना अबू उमामा रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं सही तरकीब तरहीब में 86 नंबर रिवायत, मन गदा इला अल-मस्जिद ला युरीदु इल्ला अन यतअल्लम खैरन औ युअल्लम फअज्रुहु कअज्र अल-हाजि अल-बकर। आप घर से निकले हो, दाढ़ी के बाल सफेद हुए तो क्या हुआ, जुबान मोटी होगी तो क्या हुआ, आप समझते हो दिमाग काम नहीं करता तो क्या हुआ, अरे किसके घर में जा रहे हो, अल्लाह के घर में जा रहे हो, वक्त निकालो, 5 मिनट भी निकाल लो, नमाज सुनाने लग जाओ, दुआएं सुनाने लग जाओ, नमाज याद है तर्जमा सीखने लग जाओ, नीयत ये हो मैं नमाज पढ़ता हूँ, मुझे खबर तो होनी चाहिए अपनी जुबान से मैं अपने रब को कहता क्या हूँ। जिंदगी गुजर गई, दुनिया कायनात के सारे मामला पूरे, सारे सिलसिले पूरे, एक नमाज है, कुरान मजीद की चंद आयात है, छोटी छोटी सूरतें हैं, जिंदगी गुजर गई, कभी कान पे छूदक नहीं रही थी, ये फिक्र होनी चाहिए, मोहब्बत की बात है,
تعلق کی بات ہے. اگر ایک شخص اس محبت کے ساتھ اپنے گھر سے نکلا ہے, مسجد میں امام صاحب موجود ہے, قاری صاحب موجود ہے, وقت لیتا ہے, سنانے لگ جاتا ہے, زبان لڑکتی ہے, پرواہ نہیں کرتا, لوگ باتیں کرتے ہیں, پرواہ نہیں کرتا, اسے ایک شوق لگا ہوا ہے, کس کی کلام پڑھو؟ اللہ کی کلام پڑھو. کس سے بات کرنے کے لیے میں ترجمہ یاد کر رہا ہوں کہ مجھے پتا ہو اپنے رب سے میں کیا بات کرتا ہوں, نماز میں کیا بولتا ہوں, اس کی تار رب سے جڑی ہوئی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں, یہ پڑھتے پڑھانے لگ جاتا ہے, گھر سے آتا ہے مسجد میں, چند لمحات نکالے ہیں, اس کا اخلاص اگر اللہ کو پسند آ جائے, یہ چند لفظ ہی یاد کر کے جاتا ہے, میرا رب حج کا ثواب عطا فرما دیتا ہے. مسجد کی جانے چل کے آنا اللہ حضور جلال کو بڑا محبوب ہوا کرتے ہیں. کہیں فرمایا اِلَّا تَبَشْبَشَ اللَّهُ إِلَيْهِ كَمَا يَتَبَشْبَشُ أَهْلُ الْغَائِبِ بِقَلْعَتِ. گمشدہ بچہ مل جائے, ماں باپ کو شاید اس کے ملنے پہ اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی میں اور آپ کے مسجد میں آنے پہ خوشی ہوتی ہے. اعد اللہ له نزله من الجنہ کلما غدت الراحہ. آپ کسی کے گھر میں جاتے ہو, آپ کی مہمان نوازی کے لیے میز پر کیا کچھ کرتے ہیں, وہ تو اپنی استطاعت اور اپنی چاہت کے مطابق کرتے ہیں, لیکن جو اللہ کے گھر میں آتا ہے میرا رب جنت میں اس کی مہمانی تیار فرماتے ہیں. الہ العالمین, مسجد کی جانب آنا قرآن مجید کے ساتھ اور کلام نبوی کے ساتھ پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ بنانا الہ العالمین اس کی توفیق عطا فرمائے. بڑے خوش نصیب ہوتے ہیں جن کا تعلق بن جاتا ہے پڑھنے پڑھانے کے ساتھ, بن جاتا ہے سیکھنے سکھانے کے ساتھ, بن جاتا ہے جو سیکھنے لگ جاتے ہیں قرآن مجید سیکھنے لگ جاتے ہیں, جو پڑھنے لگ جاتے ہیں اللہ کی کلام قرآن مجید پڑھنے لگ جاتے ہیں, فرمان نبوی کا علم حاصل کرنے لگ جاتے ہیں, بڑے وہ خوش نصیب ہیں. کہنے والا کہتے ہیں میرے فلاں عالم سے پڑھا, میرے فلاں محدث سے پڑھا, میرے فلاں بزرگ سے پڑھا, میرے فلاں ولی اللہ سے پڑھا. ہم بھی سعادت سمجھتے ہیں, ہم بھی سعادت سمجھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کتنا بڑا شیخ تھا جس سے اس نے سیکھا. اگر کوئی اپنی زبان سے بولے کتنا اونچا نصیب ہے. کہنے والا یہ کہے علمنی رسول اللہ, مجھے سکھلایا ہے آمینہ کے لال محمد کریم نے سکھلایا ہے. کہنے والا یہ کہتا ہو میرے بابا کہا کرتے تھے. کہنے والا یہ کہے میری والدہ نے سکھلایا تھا. اس کے مقابلے میں یہ جملہ مجھے سکھلایا ہے آمینہ کے لال نے سکھلایا ہے. آئیے چند ایک مثالیں دیکھتے ہیں. کہنے والا یہ بولتا ہے علمنی رسول اللہ, مجھے سکھلایا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھلایا ہے. آپ تو بن کے آئے تھے, معلم بن کے آئے تھے, مربی بن کے آئے تھے, مزکی بن کے آئے تھے, مدرس بن کے آئے تھے. آپ زندگی بھر تربیت دیتے رہے, تعلیم دیتے رہے, اصلاح کرتے رہے, باس کرتے رہے. ذرا دیکھیے کون کہہ رہے, سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کیا فرماتے ہیں, کتنی شان والے. باقی عظمت ہے تو اپنی جگہ, ایک موقع ہو بھی تھا رب کے نبی فرماتے ہیں صبح میں اس بندے کے ہاتھ میں تلوار دوں گا. رجل, ایسا بندہ ہے
जिससे अल्लाह भी मोहब्बत करता है उसका नबी भी मोहब्बत करता है। ये किस खुश नसीब के हिस्से में ये सआदत है। सैयदना अली रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, अल्लमनी रसूलुल्लाह, मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सिखलाया, इज़ा नज़ल बी कर्ब अन अक़ूल जिंदगी है ना, और तिल्कल अय्याम नुदाविलुहा बैन अन्नास, रब देख के भी आजमाता है, चीख के भी आजमाता है, कभी खुशी है, कभी तंगी है, अमीरी है, गरीबी है, हालात बदलते हैं, बदलते रहे, अल्लाह के साथ ताल्लुक बदलना नहीं चाहिए। कहा हालात बिगड़े हो, परेशानियां हो, उलझने हो, मुसीबतें हो, मसाइल हो, मसाइब हो, परेशानियां हो, अपनी जबान से बोला करो, क्या बोला करो, ला इलाहा इल्लल्लाह हलीमुल करीम وسبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين। तकलीफ में कहने वाले कलेमा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सिखलाए थे। सुनन अबी दाऊद 15-25 नंबर, सुनन इब्ने माजा 38-82 नंबर, सैयदा अस्मा बिन्त उमैर रज़ियल्लाहु अन्हा रिवायत करती है, अल्लमनी रसूलुल्लाह कलिमात अकूलुहुन इंदल कर्ब, मुझे सिखलाए थे, किसने सिखलाए थे, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सिखलाए थे। कितना ही मुबारक पहलू है, कितना ही मुबारक पहलू है, कहने वाला ये कहे मुझे सिखलाए थे फला ने सिखलाए थे, और आप कितनी बड़ी नेमत है, आप अपने का, आप अपने का लिए जो इल्म अल्लाह ने दिया है, उलमा से सुना है, आप उसको सिखलाइए, और आपको सिखलाइए, बेटों को सिखलाइए, बेटियों को सिखलाइए, ये बहुत बड़ी खैर है। सैयदा अस्मा रज़ी अल्लाह तआला फरमाती है, रब के नबी ने सिखलाया था, तकलीफ हो, मुसीबत हो, परेशानी हो, उलझने हो, मसाइल हो, मसाइब हो, अपनी जुबान से बोलो, क्या बोलो, अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उश्रिक बिही शैया इलाहल आलमीन। मुझे और आपको इन दोनों दुआओं का इंतजाम करने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों औलाद अल्लाह की जानिब से नेमत हुआ करती है, बेटे तो बेटे होते हैं, लेकिन बेटियां बिला सुबह दीन को समझने वाला, अल्लाह को मानने वाला, मेरे नबी की सीरत पे चलने वाला बेटियों के मामले में और ज्यादा नर्म मिजाज हुआ करता है। ये रब के नबी है, बेटी आया करती थी ना, खड़े होकर इस्तकबाल करते थे, मरहबा बोलते थे, हाथ पकड़ के अपने पास बिठाते थे, कभी सफर से वापस आते थे अपनी बेटी के घर में तशरीफ ले जाते थे। मैं किस किस बात का तस्कर करूं, बेटियां जब अपने घर से रुख्सत हो जाया करती है, ये रिश्ता टूटना नहीं चाहिए, पूरी कायनात के सरदार है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। बेटी अपने घर में जा चुकी है, अपना घर बसा चुकी है, सही रिवायत, रब के नबी कभी तहज्जुद के वक्त जाते हैं, उठो तहज्जुद का इंतजाम करो, कितने ही ऐसे तबाके थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम तरबियत कर रहे हैं, सिखला रहे हैं, सिखला रहे हैं, और बेटी की आगे जब औलाद हुई अपने नवासों के साथ अल्लाह के नबी की मोहब्बत तो मिसाली, कभी खुतबा देते हुए मिंबर से उतरते हैं, इन नन्हे फूलों को उठाते हैं, दोबारा मिंबर पे तशरीफ लाते हैं, कि हाँ मैंने इन नन्हे फूलों को देखा, गिरते गिराते देखा, बर्दाश्त नहीं हुआ, इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना, कभी गोद में उठाते हैं, कभी ऊपर सवार कर लेते हैं, किस अंदाज से, कभी अपने नवासे की जानिब जाते हैं,
बयान करने वाला बयान करते, ये छोटा सा बच्चा बच्चों में खेल रहा था, आप इसके पीछे आगे को चलते हैं, ये बच्चा कभी बाएं होता है कभी बाएं होता है, जानबूझ के पकड़ते नहीं है, उससे खेलने के लिए बिलाखिर पकड़ते हैं, कितने प्यार से होते रहते हैं। और प्यार के वो कलेमात जो सही रिवायात में मबनी है अपने नवासों के साथ, जो बात मैं निकालना चाहता हूँ मेरे भाइयों, औलाद अल्लाह की नेमत हुआ करती है, वक्त निकालिए, तरबियत कीजिए, सिखलाइए, उनकी जिंदगी में आए। मुझे सिखलाया था मेरे बाप ने, सिखलाया था मेरे नाने ने, सिखलाया था मेरे दादे ने, सिखलाया था। बेटियां घरों में चली जाए तो पराई नहीं होती, वक्त निकालिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी मसरूफ जिंदगी थी, लेकिन देखिए नवासे रसूल बोलते हसन बिन अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क्या बोलते हैं, अल्लमनी रसूलुल्लाह, मुझे सिखलाए थे रब के नबी ने, सिखलाए थे कलेमात, चंद कलेमात सिखलाए थे। सिखलाने वाला कौन है, नाना है, किसको सिखलाया जा रहा है, नवासा है हसन बिन अली। वक्त निकालिए अपनी औलाद के लिए, अपनी औलाद की औलाद के लिए सीखने का, सिखाने का, पढ़ने का, पढ़ाने का, तरबियत का, दावत का, इस्लाह का ये जज्बा होना चाहिए। क्या सिखलाया है, जहाँ कलिमात सिखलाए है, जिन्हें मैं बोला करूँ, मित्रों की दुआ में बोला करूँ, आप और मैं भी पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा हदिनी फी मन हदी وعافني في من عافي وتولني في من تولي وبارك لي فيما أعطي إلى العالمين। मुझे और आपको सीरत के इस पहलू को जिंदगी में उतारने के साथ पढ़ने का, पढ़ाने का, सीखने का, सिखाने का, दावत का, तबलीग का, तरबियत का, इस्लाह का ये पहलू जिंदगी में अपनाने की तौफीक अता फरमाए। कहने वाला ये कहते हैं मुझे सिखलाया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सिखलाया किस मोहब्बत से, सिखलाया किस प्यार से, सिखलाया। आप किसी को नेकी की जानिब बुलाना चाहते हो, अखलाक के साथ, एहतराम के साथ, एहतराम के साथ, मोहब्बत के साथ, अल्फाज का चुनाव ऐसा हो कि वो मायल होने लगे, दीन की जाने वाले लगे, अल्लाह के दीन को पसंद करने लगे। इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, सही बुखारी 62-65 नंबर रिवायत, अल्लमनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे सिखलाया है। किसने सिखलाया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाया है। कुर्बान जाऊं मैं ऐसे ताल्लुक पे, कुर्बान जाऊं मैं ऐसी मोहब्बत पे जहां मेरे हाथ को पकड़ा हुआ था, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाया क्या था, अत्तशहुद, तशहुद में बैठ के जो दुआ पढ़ते हो, किस इहतिमाम से सिखाया था, कमा युअल्लिमुनी अस्सूरत मिन अल-कुरआन, ऐसे सिखला रहे थे जैसे कोई सूरत सिखलाते। लेकिन जहां पे बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, समझते हैं मसरूफियत ही बड़ी है, वक्त ही नहीं मिलता है, और भाई जब पैगाम में अकल आ जाता है तब ये बाजार, ये मार्केट, ये सिलसिले, ये सारा कुछ तो ऐसे रह जाते हैं। अपने लिए वक्त निकालने औलाद, आप औलाद के लिए वक्त निकालते हो, यही तो आपका बहुत बड़ा बिजनेस है। आप चले भी जाएंगे, ये कारोबार रुकने वाला नहीं है। बेटा जुबान से इस्तिगफार करेगा, मेरा रब आखिरत की मंजिलें आसान फरमा देगा। सही रिवायात इस बात में दलालत करती है, इलाहल आलमीन ये पहलू जिंदगी में उतारने की तौफीक अता फरमाए। रब का नबी सिखलाते हैं, التحيات لله والصلوات والطيبات كون فرمانه سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه مجھے سکھلایا تھا رب کے نبی نے سکھلایا تھا
ایک اور صحابی سیدنا ابو محذورہ رضی اللہ عنہ کیا فرماتے ہیں, علمنی رسول اللہ, مجھے سکھلایا تھا رب کے نبی نے, سکھلایا تھا مجھے, سکھلایا تھا رب کے نبی نے, سکھلایا تھا. کیا سکھلایا تھا؟ الاذان, اذان کہنا سکھلائی تھی. تسع عشر کلمہ, 19 کلمات تھے, اذان پڑھ کے سناتے ہیں. انتہائی قابل قدر میرے بھائیوں, اللہ ذوالجلال میری اور آپ کی زندگی میں ہمیں یہ جذبہ نصیب فرمائے, ہمیں یہ تڑپ نصیب فرمائے, ہمیں یہ احساس نصیب فرمائے. وہ رتبہ خیر کا جو اللہ عزوجل امت محمدیہ کو عطا فرماتے ہیں, کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. یہ امت خیر کا رتبہ ملتا ہے جب یہ جذبہ پروان چڑھتا ہے. کون سا جذبہ؟ دعوت کا, تبلیغ کا, امر بالمعروف کا, نہی عن المنکر کا, تعلیم کا, تعلم کا, بڑھنے کا, پڑھانے کا, سیکھنے کا, سکھانے کا. پھر وقت نکالیے, وقت نکالیے, جہاں کہیں بھی آسانی ہو کسی عالم کے پاس بیٹھ جائیے. 15-20 سال 30 سال سے نماز پڑھتے ہیں اور آ کے شرم آ جاتی ہے کہ اتنی درتی کر لو. جی مولانا ذرا دیکھنا میرے حضور میں کوئی خامی تو نہیں, میں نماز میں یہ دعا پڑھتا ہوں اس سے مجھے تجربہ نہیں آتا. اتنی ہی مصروفیت ہے. اللہ عزوجل وقت نکالنے کی توفیق عطا فرمائے. نبی کے جانے سے جن کو میرا رب جنت کی ڈگریاں دیتا ہے, کبھی بولتا ہے اولادی کا حمل راشد ہو, کبھی اولادی کا حمل مفلح ہو, کبھی اولادی کا حمل فائز ہو, کبھی اولادی کا حمل مؤمن حقا, کبھی رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ. بڑی بڑی خوبی تھی نبی کے جانے شاہوں, لیکن ایک خوبی جو آج ہم اپنی زندگی میں اللہ کی توفیق سے اتارنا چاہتے ہیں, وقت نکالیے. وہ وقت نکالتے تھے, بولتے تھے کسی لفظ کو علمنی, اگر تیرا میم پہ ساکن کر لے تو علمنی یا رسول اللہ, کبھی آ کر کے کہتے تھے علمنی یا رسول اللہ, اللہ کے نبی مجھے سکھلائیے, مجھے بتائیے. ہائے کاش میری اور آپ کی زندگی میں یہ پہلو بھی آ جائے, ہم بزرگوں کے پاس پہنچے, ہم کسی شیخ کے پاس پہنچے, بڑے استاد کے پاس پہنچے, ہم اس کو سعادت سمجھے اور سیکھنا چاہے. یہ جذبہ اگر زندگی میں آ جائے, اگر یہ دیکھیے آنے والا آتا ہے اور آ کر کے کیا کہتا ہے, فروا بن نوفل جامع ترمذی 3403 نمبر روایت, الفاظ کیا ہے, یا رسول اللہ علمنی شیئا, اے اللہ کے نبی کچھ ایسا سکھلائیے. اقولہ اذا اویت الى فراشی, جب میں سونے کے لیے بستر پہ آؤں اپنی زبان سے بولوں کیا بولوں؟ سب سے بڑے استاد, سب سے بڑے معلم, مربی, مزکی کیا بولتے ہیں؟ ایک طرح قل یا ایھا الکافرون, اس سورت کی تلاوت کر, اس سورت کو پڑھو. آپ پڑھو گے کیا ملے گا, کیا ملے گا؟ فإنها براءة من الشرك, پڑھو گے یہ سورت الہ العالمین شرک جیسی نجاست سے تمہیں آزاد کروا دے گی. جبکہ دوسری روایت اس سورت کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے رب کے نبی فرماتے ہیں, صحیح الجامع 4405 نمبر روایت, تعجل ربع القرآن, آپ اس سورت کو 4 مرتبہ اگر پڑھتے ہو اللہ مکمل قرآن کا ثواب عطا فرما دے. ایک شخص کو تلاوت کرتے ہوئے سنا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحیح ابن حبان 24-60 نمبر فرمایا, ہذا عبد عرف ربہ, جو
जो जो पढ़ते जाते हो अल्लाह अज़ल जलाल की पहचान दिल में आती चली जाती है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था निमसुवतन, कितनी ही अजमत वाली ये सूरत है। पढ़ने वाला इनको पढ़ता है जब सुन्नतें अदा करता है ना, फिर सूरह अल-काफिरून पढ़ता है और फिर कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ता है, इलाहा इल्लल्लाह। मेरी और आपकी जिंदगी में ये पहलू लाने की हमें तौफीक अता फरमाए। अब्दुल्लाह बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं, जाअ रजुल इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आने वाला आता है, किसके पास आता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम के पास आता है। या रसूलल्लाह, कुरान मजीद अभी मुझे नहीं आता, फअल्लिमनी शैआ युज़िबुनी मिन्हु, कुछ ऐसा सिखला दीजिए जिससे मैं पढ़ता रहूं। जब तक रब कुरान मजीद सीख नहीं लेता, रब के नबी फरमाते हैं बोलिए सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। कहने वाले भी, सवाल करने वाले भी, दिल में तड़प रखने वाले भी क्या कमाल करते थे। कहने वाला थे या रसूल अल्लाह, ये तो अल्लाह के लिए हुआ, मेरे लिए किया। फरमाया बोलिए अल्लाहुम्मा ग़फिरली वरहमनी वरज़ुकनी वआफिनी इलाहा आलमीन। मुझे और आपको सहाबाए किराम की तरह इसी तरह ही इस सुन्नत को जिंदा करने की तौफीक अता फरमाए। हमें ये तड़प लगे जाए कि जिंदगी गुजर जाए सीखने में, सिखाने में, पढ़ने में, पढ़ाने में। सैयदुना अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जामे तिर्मिज़ी 35-14 नंबर रिवायत फरमाते हैं, कुल्तु या रसूल अल्लाह, मैंने कहा ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लिमनी शैआ, कुछ ऐसा सिखलाइए, मैं मांगू अपने अल्लाह जुल जलाल से मांगू। फरमाया सलिल्लाहल आफिया, अल्लाह से मांगो आफियत का सवाल करो। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु सही मुस्लिम 26-96 नंबर रिवायत फरमाते हैं, जा अअराबी इला रसूलिल्लाह, आने वाला आता है, किसके पास आता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम के पास आते हैं। अल्लिमनी कलाम अकूलु, कुछ ऐसा सिखलाइए अपनी ज़ुबान से बोलो, वो कलिमात बोलो, वो कलिमात बोलो, ये मैं और आप है। 24 घंटों में कितने ही जुमले मेरी और आपकी ज़ुबान से निकल गए। कभी ये फिक्र भी लगी हो, कभी दिल में ये एहसास भी हुआ हो, जो ज़ुबान से निकलता है तो महफूज हो जाते हैं। मैं यह कि तुम पाओले इल्ला लदैहि रकीबुन अतीद, ये सोचना चाहिए क्या बोलता हूं मैं, देखो मैं क्या बोलता हूं, झूठ कितना है, गिबतें कितनी है, चुगलियां कितनी है, कभी उसकी बात, कभी उसकी बात, इसकी जगह पे कुछ ऐसा बोलू, कुछ ऐसा बोलू जो मेरे लिए, जो मेरे लिए आखिरत का सामान बन जाए। शरीयत ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी, पर भाई अल करीम अब पाइए सादा का खूबसूरत जुमला इस जबान से निकलता है, उस जुमले के एक एक हर्फ को मेरा रब सदका बना देता है। तरकीब तो रब के नबी ने भी दिलाई थी, आप एक जुमला बोलते हो, एक जुमला बोलते हो, बोलने वाले को तो परवाह नहीं होती। वो इन العبد لا يتكلم بالكلمة من سخط الله, अल्लाह की नाराजगी पे मबनी होता है, बोलते इसको परवाह नहीं होती क्या बोलता हूं, तकब्बुर अनानियत घमंड गुरूर कूट कूट के खड़ा होता है। ये एक जुमला बोलता है, उसे जुमले के बदले में जहन्नम की गहराई में गिरता चला जाता है। लेकिन तवाज़ो, आजजी, डर, खौफ, तक्वा,
آخرت کی فکر ایک جملہ یہ بولتا ہے کہیں اللہ کا راستہ ہو جائے, آخرت کی فکر والا جملہ ہے ایک جملہ بولتا ہے یہ جنت کے قریب اور قریب ہوتا چلا جاتا ہے. آنے والا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ سکھلائیے, میں اپنی زبان سے وہ کلمات بولوں. فرمایا بولو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, اللہ اکبر کبیرا, والحمد للہ کثیرا, سبحان اللہ رب العالمین, لا حول ولا قوة الا باللہ العزیز الحکیم. فهؤلاء لربي فمن لي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. یہ سارے جملے تو اللہ کے لیے میرے لیے کیا؟ فرمایا بولیے اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني الى العالمين, مجھے اور آپ کو بھی ایسی فکر نصیب فرمائے. یہ زندگی جتنی مختصر زندگی ہے, یہ زندگی جس قدر عارضی زندگی ہے اتنے ہی میں اور آپ احباب کے لیے فتنے بھی ہیں, آزمائشیں بھی ہیں. انسان کے لیے شیطان کی جانب سے بچھائے ہوئے جھال بھی ہیں. میرے بھائیوں, جس کے جملے سن رہے ہیں نا, کہنے والا کہتا ہے علمنی رسول اللہ, مجھے سکھلایا رب کے نبی نے سکھلایا. یہ کہنے والے نے کہا علمنی یا رسول اللہ, مجھے کچھ سکھلا دیجیے. وہ رب کا نبی, وہ رب کا نبی میرے اور آپ سے بڑی محبتیں رکھنے والا, میرے اور آپ کے لیے بڑا درد رکھنے والا, ایسا درد تھا, ایسی تڑپ تھی دل میں. آپ جمعے والے دن سورہ الکہف پڑھتے ہو ماشاء اللہ, فلعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بہذا الحدیث یسفا. ایسا درد تھا, ایسی تڑپ تھی. میرا رب فرماتے ہیں میرے حبیب اپنا بھی خیال کیجیے, اپنا بھی خیال کیجیے. روتے روتے آنسو کی چڑیا لگ جاتی ہے, کبھی روتے روتے ساری رات گزر جاتی ہے. رب امتی اس پیار کو میں لفظوں میں کیسے ڈھال دوں؟ بولنے والے تو بولتے تھے, گالیاں دینے والے کو گالیاں دینے سے بھی بات نہیں آتے تھے. پتھر لگتے ہیں, خون نکلتا ہے, ہاتھ اٹھتے ہیں خون میں لگ کر کیا بولتے ہیں کہ اللہ ان کو پتا نہیں, ان کو آپ فرما. کل قیامت کا بھی دن ہوتا, ہر زبان بولے گی رب نفسی رب نفسی رب نفسی بولے گی, لیکن ایک آواز ہے جو بولے گی رب امتی رب امتی. یہی وہ زبان ہے, یہی وہ زبان ہے اس نبوت والی زبان سے رب کے نبی نے محبت کا اظہار فرمایا تھا. کیا فرمایا تھا؟ وزنت لقیت اخوانی, میرا دل کا درد اپنے گھر سے نہیں. نبی کے جانے سال تڑپ جاتے ہیں, انہوں نے تو گھر بھی چھوڑے تھے, وطن بھی چھوڑے تھے, اور آپ نے قربان کی تھی, رشتے قربان کیے تھے. ولسنا اخوانک یا رسول اللہ, اللہ کے نبی ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں, ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں. کہا تم تو میرے دکھ درد کے ساتھی ہو, صحابی ہو, میرے بھائی وہ ہیں, دیکھیں گے نہیں لیکن ایمان پورا لے کے آئے گا. میں ان سے ملنا چاہتا ہوں, میں انہیں دیکھنا چاہتا ہوں. آج کے فتنوں کی اس دور میں رب کے نبی نے فرمایا تھا کیسے کیسے فتنے ہوں گے, ایمان کو بچانا کتنا مشکل ہوگا, جیسے ہاتھ میں انگارا پکڑتا ہو اس دور میں جو لگ جائے گا, قرآن کے ساتھ لگ جائے گا.
जाएगा, जो जुड़ जाएगा फरमाने नबवी के साथ जुड़ जाएगा, जिंदगी में काम करता रहेगा इस्तेकामत के साथ, दावत का, तबलीग का, तरबियत का, तालीम का, सीखने का, सिखाने का, पढ़ने का, पढ़ाने का, जहां अपने आप को संभालने की इसको फिक्र लगी होगी, वहां फिक्र होगी जो जिम्मेदारी है, कुल्लुकुम राए व कुल्लुकुम मसूल अन रईयतिही, अपने बच्चों के बारे में, अपने रिश्तेदारों के बारे में, अपने हल्के अहबाब के बारे में वो फिक्र इसकी दिल से जाती नहीं है, इस फिक्र को रखता है जो रब के नबी फरमा गए थे बल्लिगु अन्नी वलौ आया, इस जिम्मेदारी को समझते हैं। कहा इस जिम्मेदारी के साथ जहां अपने आप को संभालेगा वहां इस्तेदाद के मुताबिक निकलेगा, मैदान अमल में निकलेगा। उद्दो इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना, हिकमत के साथ, बसीरत के साथ, तकब्बुर के साथ, दानाई के साथ, अखलाक के साथ, एहतराम के साथ, दर्द के साथ, तड़प के साथ, मोहब्बत भरे अंदाज में, ये अल्लाह की दावत, उसके नबी की दावत, कुरान का पैगाम, उसके नबी का पैगाम फैलाता रहेगा, फैलाता रहेगा इस इस्तेकामत के साथ, ये एक जिंदगी गुजारेगा, मेरा रब 50 शहीदों का सवाब अदा फरमा देगा। लेकिन ये उस वक्त मिलेगा मेरे भाइयों जब मेरे और आपके दिल में एहसास पैदा हो जाए, एहसास पैदा हो जाए इस्तेकामत के साथ जिंदगी गुजारने के जज्बा पैदा हो जाए। आया था ना आने वाला सुनन अबी दाऊद में 1551 नंबर रिवायत और सुनन नेसाई 5444 नंबर, जामे तिर्मिज़ी 3492 नंबर, क्या कहता है आप करके अल्लिमनी तअब्बुदन अतअव्वज़ु बिही या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ ऐसे कलमात बताइए। शैतान को भेस बदलता है ना, पता ही नहीं चलता कितने वार है इस जालिम के अल्लाह का बागी बनाने के लिए, अल्लाह की राह से हटाने के लिए। कभी मेरे और आपके दिल में भी जज्बा पैदा हो, हमारा रुख अल्लाह की किताब की तरफ, उसके नबी के फरमान की तरफ। ये फिक्र तो रब के नबी को भी थी ना, इस्तिगफार की सरदार से करते थे, इन्नहु लयुगार वाला दल, एक एक मजलिस में 70-70-100 मर्तबा इस्तिगफार करने वाला है। लेकिन नहीं हो रहा, रब के नबी क्या बोलता है, दिलों को फेरने वाले, मेरे दिल को फेरना, अपने दीन की जाने फेरना, अपनी हिफाज की जाने फेरना। अल्लाहुम्मा रहमतका अर्जू, अल्लाह तेरी रहमत की उम्मीद है, फला तकिलनी इला नफ्सी तौफत ऐन, मुझे मेरे हवाले न करना, मुझे मेरे हवाले न करना, आग चमकने के बराबर भी मुझे मेरे हवाले न करना, नजरे रहमत में रखना, नजरे हिफाजत में रखना, नजरे हिफाजत में रखना। मुझे और आपको भी इस अंदाज से अपने आप को रब के हवाले करना चाहिए। कहने वाला कहते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, कुछ ऐसा सिखलाइए, अल्लाह की पनाह मांगो। क्या अंदाज था रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, सवाल करने वाला बदलाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी मोहब्बत से मेरा हाथ पकड़ा, सिहाबी का हाथ पकड़ा, मोहब्बत से क्या सिखलाते हैं, बोलो अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शर्रि समाई व मिन शर्रि बसरी व मिन शर्रि लिसानी व मिन शर्रि कल्बी व मिन शर्रि मनी, अल्लाह बुरा सुनने से, बुरा देखने से, बुरा बोलने से और दिल की बुरी चालतों से, और इंसान में अल्लाह जुल जलाल ने जो जवानी के लम्हात रखे होते हैं, जितने मेरे भाइयों इस मौके पे इंसान को संभालने की जरूरत होती है,
رب کی جانب آنے کی ضرورت ہوتی ہے. فرمایا وہ نوجوان جو اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں لگا دیتا ہے, وہ شاب نشا بھی عبادت اللہ, اس کے لمحات اللہ ذل جلال کی عبادت میں گزرتے ہیں. کل قیامت کا دن ہوگا جب کوئی سایہ نہیں ہوگا عرش الہی کے علاوہ, میرا رب اس کو وہ رحمتوں کا سایہ عطا فرمائے گا. الہ العالمین میری اور آپ کی زندگی میں یہ جذبہ پیدا فرمائے, سیکھنے کا, سکھانے کا, پڑھنے کا, پڑھانے کا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. رسوله الداعي إلى رضواني, أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان فإنه عدو للإنسان. كبھی کسی بیٹے کو باپ کا تذکرہ کرتے ہوئے آپ نے معاشرے میں سنا ہوگا, کہتا ہوگا میرے والد یہ کہا کرتے تھے. باپ کی قدر تو تبھی ہوتی ہے نا جب جدائی ہو جاتی ہے, جب جدائی ہو جاتی ہے. جانے کے بعد سمجھ آیا تو کیا سمجھ آیا, موجود ہے تو خدمت کیجیے احترام کے ساتھ, اخلاق کے ساتھ, پیار کے ساتھ دعائیں لیجیے. میری والدہ یہ کہا کرتی تھی, اور جب جدائی ہو جاتی ہے نا احساس ہوتا ہے کتنی بڑی نعمت تھی جو اللہ ذل جلال نے واپس لے لی. آنکھیں نم ہو جاتی ہیں, آنکھوں میں آنسوؤں کی جھڑیاں لگ جاتی ہیں. باپ کی بات کو یاد کیا تو آنسو آ گئے, والدہ کی بات کو یاد کیا تو آنسو آ گئے, کبھی کسی اپنے کی بات کو یاد کیا تو آنکھیں نم ہو گئی. اربوں خربوں مائی باپ اکٹھے کر لے, رب کے نبی کی محبت کا مقابلہ ہو سکتا نہیں, ہو سکتا. کبھی ہم ان کی بات کو بھی یاد کریں. رب کے حبیب دنیا سے گاتے ہوئے پیغام دے کر کے توقت فیکم امرائی لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت نبی. چھوڑ کے جا رہا ہوں دو چیزیں, اللہ کی کلام چھوڑ کے جا رہا ہوں, اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان چھوڑ کے جا رہا ہوں. اور یہ بھی ساتھ بتلا کے تھے لوگوں, دنیا کر لو اکٹھی جتنی بھی کر سکتے ہو, لیکن یاد رکھنا انسان چلا جاتا ہے ایک قطرہ عنہ عملو, یہ کاروبار, یہ سلسلے, یہ مارکیٹیں, یہ میک میلس, یہ دینار کی سرکار, یہ ڈالر کی ریل پیل ختم ہو جاتی ہے, انسان کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے. اللہ کے صدقہ جاریہ ہو, کوئی تحریر ہو, تقریر ہو, لوگ اس سے نفع لیتے ہو. اول صالحا یدعون, نیک اولاد ہو, نیک اولاد ہو دعائیں کرتی ہو. پھر فکر کیجیے اگر اللہ نے اولاد دی ہے اس جذبے کو بیدار کیجیے. یہ احساس رہنا چاہیے جہاں دل کی دنیا میں اپنی اولاد کے لیے تڑپ ہوتی ہے, اور تڑپ سے یہ خواہش بنتی ہے میرا بیٹا ڈاکٹر بن جائے, میرا بیٹا انجینئر بن جائے, بننا چاہیے, زندگی بھی ٹھاٹ سے جینی چاہیے, لیکن کبھی اس سے اوپر درجے والی یہ خواہش کو, عالم ربانی بھی بنے,
قاری قرآن بھی بنے, حافظ قرآن بھی بنے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہی تعلیم ہے. اپنی اولاد کے لیے ایسے جذبات پیدا کیجیے اور ایسی محبت کے ساتھ, ایسی محبت کے ساتھ اپنی اولاد کو جہاں دنیا کی تعلیم دیتے ہو قرآن کی جانب بھی لائیے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی جانب بھی لائیے. یہ دین سے ایک محبت کی بات ہے. آپ دیکھتے ہو بہت اچھا طالب علم ہے, بس ہی بچ جائے تھوڑا سا پڑھتے ہیں یاد ہو جاتے ہیں اور فوراً اگر سوچ جاتی ہے یہ بہت بڑا افسر بنے, یہ فلاں فلاں ڈگری لے, باہر یہ نہیں تو بول سکتے ہو نا اللہ عالم ربانی بنائے, کتنا اللہ کام لے گا اس سے, کتنی بڑی خیر ملے گی. والدین کو تو ملے گی, ملے گی ان کو ملت کو بھی ملے گی. الہ العالمین ایسا جذبہ دلوں میں بیدار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مائی باپ جب اولاد کے لیے دعا کیا کرتے ہیں, عمران کی بیوی درد دل سے دعا کرتی ہے, اللہ مجھے علم نہیں ہے میرے پیٹ میں کیا ہے, پیدا تو بچی ہوتی ہے لیکن میرا رب اسے سیدہ مریم بنا دیتا ہے. ماں دعا کرتی ہے میں نے تو سوچا تھا کہ بیٹا دین کا مجاہد بنے, دین کا عالم بنے, آنکھوں کا نور نہیں ہے. کس انداز سے وہ روتی ہوگی, کس انداز سے اس نے دعائیں مانگی ہوگی. حال میں اور اولاد کے لیے کیا وقت نکالتے ہیں, اپنے لیے وقت نکالنا مشکل ہو گیا. وقت نکالیے اپنی اولاد کے لیے بھی, ہاتھوں کو بلند کیجیے اور سمجھیے نہ جانے کب بلاوا آ جائے گا. اپنی اولاد کی خوبصورت زندگی کے لیے دعا کیجیے, آخرت کے لیے دعا کیجیے. کس انداز سے وہ والدہ تڑپی ہوگی, وہ روئی ہوگی. اولاد کا دکھ تو پھر اولاد کا ہوتا ہے. اے اللہ میں نے تو سوچا تھا دین کا مجاہد بنے, اس کی تو آنکھیں نہیں ہے. اللہ اس کو آنکھوں کا نور عطا فرما. روتے روتے آنکھ لگ جاتی ہے, خواب میں آواز سنتی ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام والسلام کی, اللہ کی نیک بندی تیری دعاؤں کی وجہ سے اللہ ذل جلال نے بچے کو آنکھوں کا نور دے دیا ہے. آنکھ کھلتی ہے, فجر کا وقت ہے, دیکھا ہے بیٹے کو اللہ ذل جلال نے آنکھوں کا نور دے دیا. صرف آنکھوں کا نور نہیں دیا تھا, فہم و بصیرت اور تدبر تنائی کے وہ دروازے کھول لیتے. یہ والدہ کی دعا تھی, یہ وہ نبینا بچہ تھا, اللہ ذل جلال نے ایسے نوازا. آج دنیا امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے نام سے یاد کرتی ہے. اولاد کے لیے دعائیں کرنا سیکھیے, دعائیں کرنا سیکھیے. یا اللہ عالم بنا, حافظ بنا, قاری بنا. اور یہ جذبہ دل میں رہنا چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابی کو کس محبت کے ساتھ روانہ فرما رہے تھے. سیدنا معاذ رضی اللہ تعالی صحابی سواری پہ سوار, آپ ساتھ ساتھ پیدل چلتے. معاذ ممکن ہے اندھے سال ملاقات نہ ہو, فبکر معاذ تشعل فراق رسول اللہ. معاذ ممکن ہے تو آئے مسجد نبوی تو ہوگی لیکن مسجد والا نہیں ہوگا. ممکن ہے تیرا گزر ہو میری قبر کے پاس سے ہو. اولاد کو اکٹھا کیجیے, بیٹوں کو لے کر کے بیٹھیے, بیٹیوں کو لے کر کے بیٹھیے. کبھی یہ بھی انداز ہو میں تو چلا جاؤں گا, بیٹا نماز نہ چھوڑنا, تلاوت نہ چھوڑنا, ذکر نہ چھوڑنا, دعائیں کرتے رہنا. یہ وہ انداز ہے جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے سیکھے, اپنی زندگیوں میں اتارے اور یہی انداز سکھلانے کے لیے آئے تھے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے تھے. الہ العالمین
मुझे और आपको सीखने सिखाने का, पढ़ने पढ़ाने का, दावत का, तबलीग का, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का ये फरीजा बखूबी अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए। ये बेतरतीब से जुमले अगर कोई खैर है असातिज़ा और वालिदैन की दुआएं हैं, नफ्स है अल्लाह फिर भी दरगुजर फरमाए। इलाहल आलमीन जो परेशान है परेशानियां दूर फरमा, जो तंग हाल है तंगी दूर फरमा, जो मकरूज है कर्जे उतारने की तौफीक अता फरमा। अस्पतालों में घरों में जहां जहां मुसलमान बीमार है कामिला आकिला शिफा अता फरमा। इलाहल आलमीन ये खूबसूरत एक दीनी सिलसिला शुरू से लेके जिस अल्लाह के नेक बंदे ने इस जगह को अल्लाह के दीन के लिए डोनेट किया और अब तक जितने लोगों की कुर्बानियां हैं और जितने आज इसकी आबियारी में लगे हुए हैं, इलाहल्लाहमी हर एक के लिए सदके जारिया बना, तो शयाफत पर जरिया निजात बना, जरिया निजात बना। और वो लोग जो अपनी औलादों को दीन के लिए निकालते हैं, अल्लाह उनकी ये कुर्बानी भी कबूल और मंजूर फरमा। आंखों की ठंडक बना, मुत्तकीन का इमाम बना, सदके जारिया बना। इलाहल्लाहमी मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, इसकी सरहदों की हिफाजत फरमा, जो मकबूर है जाहिर उनके घर बार बार उजान में बरकत अता फरमा। जिंदगी की लाख जरूरियातें बिन मांगे पूरी फरमा, बिन मांगे पूरी फरमा। ये अल्लाह हम खताकार हैं सियाकार हैं, ये अल्लाह बिला शुबा हम ही बातें तोड़ते हैं भूल जाते हैं फिर भी तेरे बंदे हैं, ये अल्लाह मुआफ फरमा। कब्र की बशत तन्हाई तारीकी और अजाब से बचा और जन्नतुल फिरदौस में अपने दीदार के मुस्तहक बना। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वलहमदुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।